एक दिन आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगल के पास से गुजर रहे थे। तभी उन्होंने देखा कि एक यहूदी ने एक हिरनी को बांध रखा था। जैसे इस हिरनी की नजर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी तो वो रोते हुए बोल पड़ी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज सुबह मैं अपने बच्चों को छोड़कर खाने की तलाश में निकली थी। इसी दौरान ये यहूदी आया और मुझे पकड़कर इसने बांध दिया। सुबह से अब तक मैं यूं ही कैद हूँ। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, सुबह से मैंने उनको दूध नहीं पिलाया। वो मुझे ना पाकर परेशान हो गए होंगे, शायद उनका गला दूध ना मिलने की वजह से सूख गया हो। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी आपसे इल्तिजा है कि आप मेरी मदद करें, मुझे मेरे बच्चों से मिलने और उन्हें दूध पिलाने की इजाजत दिलवा दें। हिरनी की दर्द भरी गुजारिश सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू छलक पड़े। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस यहूदी से कहा कि ऐ यहूदी, तुमने इस मासूम हिरनी को क्यों बांध रखा है? यहूदी ने जवाब दिया, मैंने इसका शिकार किया है। जंगल के जानवरों का शिकार करना जायज है, इसलिए इसे बांधा है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमने नहीं देखा कि ये एक माँ है, इसके थन दूध से भरे हुए हैं, ये अपने बच्चों को दूध ना पिला पाने की वजह से परेशान है। इसे छोड़ दो ताकि ये अपने बच्चों को देख सके और इन्हें दूध पिला सके। तो यहूदी ने कहा, मैंने इसे बड़ी मेहनत से पकड़ा है, अब तुम्हारी बात मानकर इसे क्यों छोड़ दूं? आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहायत नरमी से समझाते हुए फरमाया, इस हिरनी को एक बार अपने बच्चों के पास जाने दो, वो उन्हें दूध पिलाकर और मिलकर वापस तुम्हारे पास लौट आएगी। यहूदी ने तर्ज से कहा, बांधा हुआ जानवर आज तक वापस नहीं आया है, क्या ऐसी कोई मिसाल है? अगर मैं इसे छोड़ दूं तो ये कभी नहीं लौटेगी। जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि यहूदी किसी भी तरह से हिरनी को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ यहूदी, इस हिरनी को छोड़ दो, इसको आज़ाद कर दो और इसके बदले तुम मुझे बांध लो। अगर ये वापस ना लौटे तो तुम मुझे उम्र भर कैद में रख सकते हो। यहूदी ने कहा, ठीक है, एक शर्त पर मैं उसे छोड़ रहा हूँ, अगर ये वापस ना आए तो मैं तुम्हें उम्र भर के लिए कैद कर लूँगा। ये कहकर यहूदी ने हिरनी को छोड़ दिया और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बांध दिया। आजाद होते ही हिरनी ने तेजी से जंगल की तरफ दौड़ लगा दी। यहूदी दिल ही दिल में हंसते हुए सोचने लगा, ये अब कभी वापस लौट कर नहीं आएगी, इस आदमी को मैं हमेशा के लिए कैद में रखूंगा। इससे बड़ा बेवकूफ मैंने पूरी दुनिया में नहीं देखा कि एक जंगली जानवर के लिए इसने अपनी जिंदगी दांव पर लगा दी। हिरनी तेजी से अपने बच्चों के पास पहुंची। बच्चों ने उसे देखा और देख कर कहा, हैरानी से पूछा, अम्मा आप सुबह से कहाँ थी? हम आपका इंतजार करते करते थक गए, बिना दूध के हमारा गला खुश्क हो गया, क्या हो गया है कि अब आप हमें छोड़कर चली गई थी? हिरनी ने बच्चों को समझाते हुए कहा, मेरे प्यारे बच्चों, आज सुबह जब मैं तुम्हारे लिए खाने की तलाश में निकली थी तो मुझे रास्ते में एक यहूदी ने पकड़ लिया था। वो मुझे अपने साथ बांध कर ले गया। फिर अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रास्ते से गुजरे। मैंने उनसे तुम्हारी हालत के बारे में कहा और उनसे मदद की दरख्वास्त की, तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी मदद की और मेरी मदद करने के लिए खुद को इस यहूदी के पास गिरवी रख दिया ताकि मैं तुमसे आखिरी बार मिल सकूं। अब मुझे वापस लौट कर जाना होगा क्योंकि मैंने वादा कर रखा है कि मैं ज़रूर लौटूंगी। इस हिरनी ने अपने बच्चों से कहा, मेरे प्यारे बच्चों, वो यहूदी अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बांध कर रखे हुए हैं, इसलिए तुम जल्दी से दूध पी लो, मुझे वापस जाना होगा। मैं अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ में नहीं छोड़ सकती। जब हिरनी के बच्चों ने ये सुना कि इनकी माँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहूदी के पास गिरवी रखकर सिर्फ इनसे मिलने और दूध पिलाने आई है, तो वो रोते हुए बोले, अम्मा आप कैसे सोच सकती हैं कि हम इस नबी की कैद में रखते हुए आपका दूध पिएंगे, जिन्हें यहूदी ने कैद कर रखा है? हम आपका दूध नहीं पी सकते, आप चलिए, हम भी आपके साथ चलेंगे।
ہم اللہ کے نبی کی تکلیف برداشت نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد ماں ہرنی نے اپنے بچوں کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوٹنے کے لیے چل پڑی۔ دوسری طرف جب ہرنی کے لوٹنے میں تھوڑی دیر ہوئی تو وہ یہودی طرز کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگا، تم سے زیادہ بیوقوف انسان میں نے اس دنیا میں کبھی نہیں دیکھا۔ ایک جنگل کی ہرنی کے لیے تم نے خود کو میرے پاس گروی رکھ دیا ہے۔ سوچ سکتے ہو کہ وہ ہرنی کبھی واپس نہیں آئے گی، قیامت تک وہ نہیں لوٹ کر آئے گی اور میرے قید میں رہو گے۔ یہ سن کر آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی نرمی سے کہا، اے یہودی تھوڑا صبر کرو، ہرنی ضرور لوٹ کر آئے گی، اللہ کی مرضی سے پھر تمہارے پاس واپس آ جائے گی۔ یہودی ہنستے ہوئے بولا، اے محمد اپنی ان خوش فہمیوں کو چھوڑ دو، میں پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ وہ اب کبھی واپس نہیں آئے گی۔ اسی طرح کچھ اور لمحے بیت گئے۔ یہودی من ہی من میں سوچنے لگا، محمد کو قیدی بنا کر اس کے ساتھیوں سے میں بہت سارا مال وصول کروں گا۔ کیا کبھی کوئی ہرنی بھی انسان کی ممتا کی وجہ سے لوٹ کر آئی ہے؟ تھوڑی دیر اور بیتنے کے بعد یہودی نے دیکھا کہ نہ صرف ہرنی لوٹ کر آئی بلکہ اس کے ساتھ اس کے بچے بھی ہیں۔ یہ دیکھ کر وہ حیران رہ گیا۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہرنی سے پوچھا کہ اے ہرنی تو اپنے بچوں کو اپنے ساتھ کیوں لائی ہے؟ وعدہ تو یہ تھا کہ تو اکیلی واپس لوٹے گی۔ تو ماں ہرنی نے جواب دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب میں نے اپنے بچوں کے پاس میں گئی اور ان کو میں نے بتایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت قید میں ہے اور انہوں نے ایک یہودی کے آگے خود کو گروی رکھ دیا ہے کہ تاکہ میں تم لوگوں سے مل سکوں اور تمہیں دودھ پلا سکوں، تو میرے بچوں نے یہ کہہ کر دودھ پینے سے انکار کر دیا کہ آپ کیسے سوچ سکتی ہیں کہ ہم اللہ کے نبی کو قید میں رکھتے ہوئے دودھ پئیں گے، ہم بھی آپ کے ساتھ چلتے ہیں۔ اس کے بعد میرے بچے میرے ساتھ چل پڑے۔ ہرنی نے آگے کہا کہ اگر میری وجہ سے آپ کو کوئی کسی طرح کی تکلیف ہوئی ہو تو میں اس کی معافی چاہتی ہوں، آپ مجھے معاف کر دیجئے گا۔ اگر کوئی جانے انجانے میں آپ کو پریشانی دی تو اس کی بھی معافی چاہتی ہوں۔ تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودی کی طرف دیکھا اور فرمایا، اے یہودی دیکھو، صرف تمہاری ہرنی لوٹ کر نہیں آئی بلکہ وہ اپنے بچوں کو بھی ساتھ لے آئی ہے۔ اب تم ان کا جیسے چاہو استعمال کر سکتے ہو، اور ایک بات یاد رکھو، میں صرف انسانوں کا نہیں بلکہ جنگل کے جانوروں، چرند پرند سب کا نبی بن کر، پوری کائنات کا نبی بن کر آیا ہوں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات کہہ کر جانے لگے تو وہ یہودی پیچھے سے پکارتے ہوئے بولا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس ہرنی کے واپس لوٹنے سے مجھے اس بات کا پتہ چل گیا ہے کہ آپ اللہ کے سچے نبی ہیں۔ آپ مجھے کلمہ پڑھا دیجئے، میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، میں ساری زندگی آپ کی خدمت کروں گا۔ یہ کہہ کر اس یہودی نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا اور اس نے ہرنی کو آزاد کر دیا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا، اپنے دوستوں تک اس خوبصورت واقعے کو ضرور شیئر کریے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔